बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तक प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज दिन को आप ट्रांसमिशन भी देखते रहे हैं और इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में। चारसद्दा में यूनिवर्सिटी पे अटैक किया दहशतगर्दों ने और धुंध सी सुबह बहुत ज़्यादा और मुख्तलिफ सिमतों से जो अब तक रिपोर्ट्स आ रही हैं वो दाखिल हुए और उन्होंने तलबा को निशाना बनाया। वहाँ पर जो पहले से सिक्योरिटी स्टाफ मौजूद था, जो 54 लोग थे, उन्होंने बड़ी तेज़ी से एक्टिवली उन्होंने इनको रोकने की कोशिश की। उसके बाद पुलिस पहुँच गई, उसके बाद पाक फौज पहुँच गई और इस तरह दहशतगर्दों के साथ मुकाबले में दहशतगर्द मारे गए हैं। 4 दहशतगर्द अब तक की इत्तला के मुताबिक 21 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं। 30 के लगभग लोग जो हैं वो जख्मी हुए हैं, 30 से ज़ायद लोग जख्मी हुए हैं। ये इत्तलात हैं अब तक के मुताबिक, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक दिन था आज का। अब जो फैक्ट्स आ रहे हैं नाज़रीन वो ये हैं कि दिसंबर 2000 अभी जो जनवरी 2016 है, यानी जो साल शुरू हुआ है, अभी कुछ चंद हफ्तों से 2-3 हफ्तों से हम ये देख रहे हैं कि दहशतगर्दी के वाक़यात दोबारा शुरू हो गए हैं पाकिस्तान में। मर्दान में नादरा ऑफिस पे हमला होता है अचानक एक दिन सुबह और 26 अफराद वहाँ पे जाँ बहक हो जाते हैं। 13 पुलिस वाले पोलियो वैक्सीनेशन सेंटर कोयटा में एक इंसिडेंट हुआ, वहाँ पे मार दिए जाते हैं। उसके बाद 3 जनवरी को एक और वाक़या हुआ, रिमोट कंट्रोल हमला हुआ पेशावर में, वहाँ पे सिक्योरिटी एहलकार जो है उसमें जख्मी हुए हैं। 14 जनवरी को एयरवे के दफ्तर के बाहर इस्लामाबाद में जो है वो अटैक हुआ है। 19 जनवरी को पेशावर कारखाना बाजार में धमाका हुआ जिसके नतीजे में 12 अफराद हलाक हुए हैं, 30 अफराद जख्मी हुए हैं और अब 20 जनवरी आज का दिन 21 अफराद हलाक हुए हैं। और ये दहशतगर्दी की एक और वेव है। क्या हम दहशतगर्दी को कंट्रोल नहीं कर पाए? इससे पहले जब APS का सानिया हुआ था तो नेशनल एक्शन प्लान बना था, मियाँ साहब को मैंडेट दिया गया था और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने मियाँ साहब को ये कहा था कि ये 20 नुकात हैं, इनके ऊपर आप अमल दरामद करवाइए और हम आपको पूरा मैंडेट दे रहे हैं इस लड़ाई के खिलाफ। और ऐसा लगा कि जैसे हमने APS का बदला तो लिया है, लेकिन हमने आइंदा के लिए पाकिस्तान को शायद सिक्योर किया नहीं या कर नहीं पाया, क्योंकि रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि 98.5% फाटा क्लियर हो गया है। 1.5% फाटा जो है वो एरिया सिर्फ थोड़ा सा रह गया है और बाकी सारा क्लियर है। लेकिन क्या ये दहशतगर्द सिर्फ फाटा में है, इनकी कमीनगाहें सिर्फ फाटा में है? सरताज जी सफर मारे हैं कि जी अब तो दाइश का खतरा भी नहीं है क्योंकि हमने उनकी कमीनगाहें तबाह कर दी हैं। लेकिन इसके बावजूद दहशतगर्दी की ये नई वेव ये कहां से आ रही है, इसके पीछे कौन है, हम इसे रोक क्यों नहीं पा रहे हैं और क्या आने वाले दिनों में ये मजीद हमारे लिए खतरा हो सकता है? इन चीजों पर मुझे बात करनी है। मेरे साथ शशि साहब मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इस्लामाबाद में, मियाँ जावेद लतीफ साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं, वो PMLN के इस्लामाबाद में मौजूद हैं। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है और आप भी बराह रास्त आज के प्रोग्राम में आपने हमें ज्वाइन किया है। कायरा साहब, मैं सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ इसी इशू पे कि प्राइम मिनिस्टर के पास मैंडेट है, यानी आज सारा दिन मैं ये सुनता रहा हूँ, जितने भी हमारे गेस्ट आए वो ये कह रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान पे अमल नहीं हो रहा, जिस तरह होना चाहिए था वैसे नहीं हो रहा। कोई लोग कह रहे हैं कि 12 नुकात पे अमल नहीं हो रहा, कोई लोग कह रहे हैं कि 14 पे नहीं हो रहा। सर, अगर नहीं हो रहा तो आपने तो मैंडेट दे दिया, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज ने दे दिया, मियाँ साहब के पास इख्तियार है, आर्मी चीफ उनके साथ हैं, फोर्सेज उनके साथ हैं, तो अमल दरामद से रोक कौन रहा है? सर जी बहुत शुक्रिया कमरन। पहली बात तो यह है कि गवर्नमेंट ऑफ द डे के पास वैसे ही इख्तियार होता है, उन्हें किसी फर्दर इंडोर्समेंट की जरूरत नहीं होती। लेकिन इस नेशनल एक्शन प्लान पे और इस कौमी सानहे पेशावर के बाद सारी कौम इकट्ठी हो गई थी और बिल्कुल सब ने इकट्ठे होके, सब जमातों ने इकट्ठे होके गवर्नमेंट का हाथ और मजबूत किया था और इनके साथ यकजहती का इजहार किया था। और जो नेशनल एक्शन प्लान बना है वो जिस मसले का हल के लिए दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, एक टॉलरेंट मुआशरा क्रिएट करने और इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए या उसको रूट आउट करने के लिए बना था, उसके 2 पहलू हैं। एक पहलू है वो तंजीमें, वो अफराद जो पाकिस्तान में कई जगहों पे हैं, वो वजीरिस्तान में थे, वो फाटा में थे, वो पहले सवात में थे, वो पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में हैं, बहुत सारी प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कभी तालिबान थे, कभी अलकायदा था, कभी दाइश था, कभी और नाम है उनके, और बहुत सारी तंजीमें हैं। सो एक पहलू तो ये था कि उनसे निपटना था कि जो किसी मखसूस जगह पे अपने हाइडआउट्स बनाए बैठे हैं, उनके ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, उनकी कमीनगाहें हैं, या वो पाकिस्तान भर में फैले हुए थे और उनको इंटेलिजेंस की जो टारगेटेड ऑपरेशंस थे उसके जरिए पकड़ना था। फिर उनके जो रिसोर्सेज थे उनको कैप करना था। जो दूसरा बड़ा पहलू था वो है या है उसका, वो है वो माइंडसेट जो पूरे पाकिस्तान में गलियों गलियों, शहरों शहरों, गांव गांव फैला हुआ है
اور اس مائنڈ سیٹ کی یہ سارا آؤٹ کم ہے, اس کی پیداوار ہے. یہ انتہا پسندی, یہ دہشت گردی اس سے جنم لے کے آگے بڑھتی ہے. اگر ہم ان کو کاؤنٹر کرتے رہیں گے, مارتے رہیں گے, ہماری سپاہ بھی بڑی قربانیاں دے رہی ہے, پولیس بھی, فوج بھی, ریجرز بھی, جوان اپنی جانیں دے رہے ہیں, افسر شہید ہو رہے ہیں, لیکن اور دوسری طرف ان کا بھی کلا کما ہو رہا ہے, مر رہے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں. لیکن پھر یہ نیچے سے متسلسل کے ساتھ جو عمل ہے, وہ ہیچریز جہاں سے یہ جنم لیتے ہیں, وہ مائنڈ سیٹ جو انہیں پروان چڑھاتا ہے, وہ مائنڈ سیٹ جو ان کو فنڈ کرتا ہے اور جو ان کو مختلف جگہ پہ ہائیڈ آؤٹس دیتا ہے, جو ان کا پورا بیک گراؤنڈ ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے جو نیشنل ایکشن پلان تھا اس کے بھی 2 حصے بنے. ایک حصہ وہ تھا جس نے آپریشنلی ڈیل کرنا تھا ان کے ہائیڈ آؤٹ سے, مختلف علاقوں سے. فوج نے آپریشن کیے, ایئر فورس نے کیے, دوسری جگہوں پہ پولیس نے کیے. پھر ٹارگیٹڈ تھا جو انٹیلیجنس بیس آپریشن تھے وہ کیے, کراچی کے اندر اور باقی جگہوں پہ رینجرز نے آپریشنز کیے. یہ آپریٹو سائٹ تو بہت اچھے طریقے سے سیٹسفیکٹریلی گڈ وہ چل رہی ہے, اور لڑائی تو بہت اچھی لڑی ہے. لیکن جو ان کے جو بیسز ہیں, جو ان کی ہیچریز اور سینچریز ہیں, جہاں سے یہ مائنڈ سیٹ پنپ رہا ہے اور یہ نئی ان کو ری انفورسمنٹ ڈیلی پہنچ رہی ہے, اور جو ان کو پیسے مل رہے ہیں, ان کو سپورٹ مل رہی ہے, اس کا علاج کرنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان کا جو حصہ تھا اس میں فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹس وہ ناکام ہوئی ہیں. ابھی تک اس پہ سکسیسفلی بڑا کام نہیں کر سکے. اگر حکومتیں یہ کہیں کہ جی ہم نے لاؤڈ سپیکر پہ پابندی کرا کے بڑا کام کر لیا ہے, کچھ چند لوگوں پہ ہیٹ سپیچ پہ کنٹرول کیا ہے, تو یہ بالکل سپرفیشل سے کام ہے. اس کے لیے ایک بات کہ اس کے لیے گورنمنٹ کی ول جو نظر نہیں آ رہی, اور دوسری بات یہ ہے کہ کیپیسٹی وہ جو مائنڈ سیٹ کے خلاف لڑائی ہے وہ حکومتوں کے سائز سے بڑی ہے, وہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے سائز سے بڑی ہے. اس کو ساری سوسائٹی نے کھڑے ہو کے لڑنا ہے, وہ قومی مسئلہ ہے اور قوم نے اس پر رسپانس دینا ہے. جب نہیں, لیکن اس پہ جو پیرا صاحب موقع تھا نا, نہیں جیتی جائے گی. موقع تو بہت اچھا تھا. جو ہم آنگی چاہیے تھی وہ اے پی ایس کے بعد بن گئی تھی. آج بھی لوگ اکٹھے ہیں, دیکھیں قوم تو متحد ہے, لیکن میں اب اس میں شاہ محمد قریشی صاحب, قوم کی بھی قوم کا اس پہ اتحاد نہیں ہے کامران, قوم کا اس پہ اتحاد نہیں ہے. وہاں پہ ہم ڈیوائیڈڈ ہیں. آج بھی ہمارے اندر بہت سارے لوگ ہیں. اگر آج بھی سر پہلے گورنمنٹ سے اکٹھی ہو جائے نا قائرہ صاحب, اس کو ذرا میں چاہتا ہوں. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا وزیر داخلہ کہے کہ مجھے اسلام آباد کے مولوی کے بارے میں ثبوت دو تو میں پکڑتا ہوں, جس کے بارے میں ایف آئی آر ہیں, جو روز بیٹھ کے قوم کے سامنے ٹیلی ویژن کے اوپر باتیں کرتا ہے, اگر اس کے بھی ثبوت چاہیے, اگر پنجاب کے اندر ان کے یا سندھ کے اندر یا باقی جگہوں پہ وہاں پہ ان کو ثبوت چاہیے گورنمنٹ کو, تو یہ ثبوت عوام نے تو ٹھیک ہے. میں حکومت سے اس کا جواب لے گا. میں ذرا شاہ صاحب یہ مائنڈ سیٹ جو ہے, اگر اس کو آپ نے شکست دینی ہے تو پہلے اپنا مائنڈ کلیئر کرنا پڑے گا سر. جہاں پہ وفاق میں اور صوبائی اکائیوں میں اس طرح کا ششوپن چل رہا ہو ڈیفرنٹ چیزوں کو لے کر, یعنی ہر چیز کے اوپر لے دے ہو رہی ہے, ایون جو قانون سازیاں ہو رہی ہیں ان کے اوپر بھی جو تنقید ہو رہی ہے, اور مختلف معاملات پہ جس طرح ہم بکھرے ہوئے ہیں, کیا ہم مل کر ایک مائنڈ سیٹ کا جن کا بڑا کلیئر ہے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں سر ایسے؟ جی دیکھیے, 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو سانحہ پشاور کے بعد ایک یکجہتی آپ کو دکھائی دی, اور اس یکجہتی کی پیداوار ہے نیشنل ایکشن پلان. اب اس پہ بحث ہو سکتی ہے کس حد تک اس پہ عمل درآمد ہوا, کس حد تک نہ ہوا, ذمہ دار کون پر بحث ہو سکتی ہے, لیکن یکجہتی ہو چکی ہے. ایک نمبر 2, ضرب عضب بھی اس کا ایک عملی نمونہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ایک تسلسل سے وہ آپریشن جاری ہے اور اس میں خاصی کامیابی ہوئی ہے, اور آپ کا جو فاٹا ہے اس کا بیشتر علاقہ جو ہے وہ صاف کر دیا گیا ہے. لیکن یہ تصور کر لینا کہ جو دہشت گرد ہیں وہ کسی ایک مخصوص علاقے تک محدود ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ طفل تسلی ہوگی. دہشت گرد بہت سی جگہوں پہ پھیل چکے ہیں اور ان کے سلیپر سیلز ہیں, اور وہ ایکٹیویٹ کیے جا سکتے ہیں, کیونکہ وہ لنک جیسے قائرہ صاحب کہہ رہے تھے وہ مائنڈ سیٹ سے ہے. جب تک وہ مائنڈ سیٹ تبدیل نہیں ہوگا, اب مائنڈ سیٹ جو ہے وہ گھڑی میں تبدیل ہو نہیں سکتا. مائنڈ سیٹ کے لیے تو آپ کو ایک طویل جدوجہد کرنی پڑے گی, تعلیم سے لے کے نیشنل نیریٹو تک.
नेशनल नैरेटिव से लेके आपके जो खित्ते की सूरत हाल है और आपके पड़ोसियों के साथ जो ताल्लुकात हैं वहां तक प्रॉक्सी वॉर्स और रीजनल जो कशमकश है वो सब कुछ उसको आपको देखना पड़ेगा। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपके बस में हैं और कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपके बस से बाहर हैं। अब टेररिज्म का जहां तक ताल्लुक है मैं केपीके की हद तक कहूंगा कि वफाकी हुकूमत में और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में दहशत गर्दी के कंट्रोल में आगे कैसे बढ़ना है मुझे कोई इख्तलाफ नहीं दिया। और ना ही आपने देखा कि वफाक ने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से, जैसे सिंध में उनको बहुत से एतराज़ात दिखाई दिए, खैबर पख्तूनख्वा में उनने कोई काबिल जिक्र एतराज की निशानदेही नहीं की। कोई ऐसा जो है रिजर्वेशन की एक्सप्रेशन नहीं आई कि कानून साजी में रुकावट हो रही है, असेंबली की करारदाद आ गई है, फला फला। तो वहां एक यकसुई यकजहती है। लेकिन आपको एडमिट करना होगा ये बहुत बड़ा चैलेंज है और ये रहेगा। देखिए, सॉफ्ट टारगेट को निशाना बनाना खासा आसान है। एक मुट्ठी भर दहशतगर्द जो हैं पूरे मुल्क को यरगमाल बना सकते हैं, एक इदारे को यरगमाल बना सकते हैं, जैसे कि उनने आज करने की कोशिश की है। लेकिन खुशाइंद बात यह है कि आपने एक देखा कि आपकी पुलिस, पहले तो मैं कहूंगा कि वो जो लोकल सिक्योरिटी थी यूनिवर्सिटी के गार्ड्स, उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि उन्होंने इंगेज किया और उस इंगेजमेंट के नतीजे में यूनिवर्सिटी की इंतजामिया अलर्ट हो गई और उन्होंने बच्चों को, स्टूडेंट्स को महफूज मकाम पे मुंतकिल करने में खासी हद तक कामयाबी हुई और कैजुअल्टीज और भी हो सकती थी। खुदा का शुक्र है ऐसा नहीं हुआ। दूसरा, आपने देखा कि पुलिस का और आपकी जो रैपिड रिस्पांस फोर्स है उसका जो वहां पहुंचना वो खासा वो जिसे कहते हैं ना क्विक रिस्पांस था और वो पहुंचे और उन्होंने लिमिटेड टाइम के अंदर उसको क्लियर किया और अल्हम्दुलिल्लाह चारों दहशतगर्द मारे गए। और हाँ, हमारा नुकसान बेपनाह हुआ, 20 के करीब शहादतें हुई और जख्मी भी बहुत से हुए। और वो जख्म जो पेशावर में लगे थे वो एक मर्तबा फिर ताज़ा यकीनन हुए हैं। अब इसका मुकाबला करने के लिए हम एक दूसरे में उंगलियां उठाएं। नेशनल एक्शन प्लान है, देखिए, लेकिन तावन करना। जी, आप बात ठीक कर रहे हैं, ये आज का इंसिडेंट है। लेकिन हम ये जानना चाह रहे हैं, लोग आज ये सवाल कर रहे हैं कि 1 साल पहले जब एक इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ था तो उसके बाद दोबारा ऐसा इंसिडेंट ना हो, ये मैंडेट इस गवर्नमेंट के पास था। इस गवर्नमेंट ने इंश्योर करना था। जी जी सर। इमरान, मेरी अर्ज है, देखिए, इसकी गारंटी कोई नहीं दे सकता। आप जितना फुल प्रूफ सिस्टम इन प्लेस कर लें, आप जितनी सिक्योरिटी इनहांस कर लें, देखिए 64,000 स्कूल है, खैबर पख्तूनख्वा की बात करता हूं मैं, 64,000 स्कूल को, एक एक चप्पे को आप इस किस्म की सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं कि दहशतगर्द कहीं उनकी पहुंच ना हो? यह मुमकिन नहीं है। हां, इंसानी हद तक पैनिक बटन लगा सकते हैं, सिक्योरिटी एनहांसमेंट कर सकते हैं, दीवारें ऊंची कर सकते हैं, जो तदाबीर आप अख्तियार करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन फुल प्रूफ सिस्टम तो फ्रांस में नहीं है। नहीं, लेकिन शाह साहब वो तो हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते ना, वो तो दुनिया का कोई मुल्क भी अफोर्ड नहीं कर सकता। मैं एक्चुअली, मेरा सवाल ये है कि जहां से ये चलते हैं, जहां से ये आते हैं, जहां ये प्लान करते हैं, वो चीजें डिग आउट करना, उनको वहां पे ढूंढना, वहां पे मारना, इनका जो नैरेटिव है उसको शिकस्त देना, ये सारा काम तो सर, ये तो सारा काम गवर्नमेंट का है ना। उसके लिए तो नेशनल एक्शन प्लान बना था, उस पे इंप्लीमेंट की हम बात करते हैं तो वो आधा भी नहीं हुआ सर। देखिए, नैरेटिव जहां तक ताल्लुक है, नैरेटिव बनाने के लिए आपको वफाकी, सूबाई हुकूमतें, सिविल सोसाइटी, जितने इदारे हैं उन सबको साथ लेके चलना होगा और सबको मिलके उसको एक नैरेटिव, काउंटर नैरेटिव आपको तैयार करना होगा। और मैं समझता हूं कि बतदरीज आज कौम उस तरफ बढ़ रही है। आज इस पर इत्तेफाक दिखाई दे रहा है। आज कोई उनके साथ, दहशतगर्दों के साथ, उस सोच के साथ, उस माइंडसेट के साथ किसी की हमदर्दी नहीं है। पहले लोग जवाब बनाते थे, रीजन देते थे, आज कोई रीजन नहीं दे रहा और आज बिल्कुल कौम कह रही है कि हाँ, चैलेंज है, हमने इसका मुकाबला करना है। और आप देख रहे हैं कि पहले से बेहतरी आई है, लेकिन अभी भी ये कह देना कि कोई वाकया नहीं होगा, मैं समझता हूं ये मुमकिन नहीं है।
सर देखिए, मैं हुकूमत से, मियां साहब आपकी गवर्नमेंट जो है वो ये क्लेम करती रही है कि बतदरीज बेहतरी आई है। बाकायदा हाउस में आके आपके लोगों ने स्टेटमेंट्स दिए हैं कि अब इस तरह के इंसिडेंट नहीं हो रहे पाकिस्तान में जैसे पहले हो रहे थे। लेकिन गुज़िश्ता 1-1.5 माह से हम देख रहे हैं कि दोबारा से दहशतगर्दी की वेव आई है और दहशतगर्द सर उठा रहे हैं। एक तो आपकी गवर्नमेंट को क्या ये पता है कि ये किस तरफ से आ रहे हैं दहशतगर्द, इनकी कौन पुष्टपनाही कर रहा है, ये क्यों पाकिस्तान में दोबारा से एक्टिव हो गए हैं? और सिर्फ ये जनवरी के महीने में ये जो अब शुरू हुआ है, 60 लोग शहीद हो चुके हैं पाकिस्तानी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के नतीजे में। और दूसरी तरफ अपोजिशन की शिकायत है कि जी इंप्लीमेंट जो होना था चीजों पे वो पूरी तरह नहीं हो। जी देखिए इमरान, इससे पहले कि मियां साहब बात करें, मैं इतना कहना चाहूंगा कि वफाकी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो, ये सब एडमिट कर रहे हैं कि पहले से बेहतरी तो आई है, लेकिन उसके बावजूद ये चैलेंजेस हैं और उनको हमें फेस करना है। अब ये सर इस नई वेव को हम डिनाई तो नहीं कर सकते ना, डिनाइल में नहीं जा सकते। एक नई वेव आई है दहशतगर्दी की। हाँ अब सवाल ये कि वेव क्यों आई है। देखिए आप देखिए, यही मैं गवर्नमेंट से यही जानना चाह रहा था। हाल को देखिए सर, मैं अर्ज करूं कि जो आपका अफगानिस्तान का एक पीस प्रोसेस जो है जिसको पाकिस्तान फैसिलिटेट कर रहा है, जब भी उसकी तरफ पेशरफ्त होती है या उसके इम्कानात रोशन होते हैं तो उसको ज़हन में रखिए। जब भी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो तातुल था वो टूटने के इम्कानात रोशन होते हैं तो वो अंसर जो चाहता है कि इस खित्ते में, इस मुल्क में अदम इस्तेहकाम रहे, तो वो एक्टिवेट होता है, वो हरकत में आता है। हमें इसको भी ज़हन में रखना होगा। जी मियां साहब जवाब दीजिए आप। देखिए इमरान, बात यह है कि 16 दिसंबर 2014 का जो वाक़या है, उसके बाद जो नेशनल एक्शन प्लान बना, जिस पर आप बात कर रहे हैं कि 20 नुकात पर कितना अमल हुआ, हम कहेंगे ज़्यादा हुआ, कोई कहेगा, इस पर बहस हो रही है। मगर इमरान, बात यह है कि क्या 2015 में वाक़यात दहशतगर्दी के बहुत कम हुए? जब आप ज़रब-ए-अज़्ब आपने शुरू किया, जब आपने कराची ऑपरेशन शुरू किया, जब आपने बलूचिस्तान में अमन लाने की ख्वाहिश कोशिश की, तो ये उस वक्त भी जहन में था कि इसका रिएक्शन होगा। और पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म के दहशतगर्दी की इकसाम है। पाकिस्तान में रियासत मुखालिफ दहशतगर्दी भी है। पाकिस्तान में 80 की दहाई में जो हमने नर्सरी बोई थी उसका भी आज हम फल काट रहे हैं। और पाकिस्तान में फिरका वारियत भी की भी जो एक हकीकत है उसको भी हमें मानना चाहिए। भाई बात यह है कि जब आप दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं तो आपके जहन में ये चीजें रहनी चाहिए। और ये एक हकीकत है, दुनिया में जहां कहीं भी दहशतगर्दी है, आप वहां कोई ऑपरेशन होता है तो उसका रिएक्शन होता है। ये अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान के दफाई अदारे समेत इंटेलिजेंस अदारों और दीगर अदारों ने मिलकर इस नुकसान को, अल्लाह का शुक्र है, कम से कम किया। मगर इसके बावजूद भी बहुत सा नुकसान हुआ। और इससे पहले 110 अरब डॉलर से ज्यादा हमारा माली नुकसान हुआ। 50,000 से ज्यादा हमने कीमती जानें दी। मगर बात यह है मेरे भाई कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की रियासत को डिस्टेबल करने के लिए पाकिस्तान का चिकलाला एयर बेस हो या GHQ हो या दीगर जगहों पर जो हमले हुए, हमने इसके बावजूद भी अगर हमसाया मुल्क ने अमन का ख्वाहिश की, हाथ बढ़ाया, तो हमने फौरी तौर पर अमन के लिए हाथ आगे किया। आप पठानकोट में आप देख लें, पठानकोट का जो वाकया है उसके करीब तरीन है मकबूजा कश्मीर उसके और पंजाब के जिसमें वो बेस कर रहा है जहां है, उसमें पंजाब में एक अलहदगी की इंडिया में तहरीक भी चल रही है। और इंडिया में नहीं, लेकिन ज्यादा मियां साहब एक मिनट, मियां साहब मुझे इसमें मेरी बात सुन लें। मियां साहब क्विकली मेरी बात सुन लेना इमरान, मेरी बात सुन लें। बात यह है कि हम किसी सबूत के बगैर ये नहीं कहेंगे कि जिस तरह पठानकोट के शवाहिद पूरे ना देने के बावजूद भी पीस अमन को रोक दिया गया या मुज़ाकरात को रोक दिया गया। मैं ये कहूंगा कि क्या बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है ये किसी के इल्म में नहीं है? इसके सबूत हमने नहीं दिए। क्या आपने चिकलाला एयर बेस पर जो कुछ हुआ उसका इल्म नहीं है? और आज जो आपने तो सर बलूचिस्तान की बुनियाद पे कभी मुज़ाकरात नहीं रोके। मेरी बात सुन लेना, मुज़ाकरात भी वही रोकते हैं सर हमेशा। हम तो डिफेंसिव रहते हैं हमेशा। इमरान सर यार एक सेकंड बात तो सुनो ना, मैं वही तो कह रहा हूं। तालीमी अदारों में तालिब इल्मों को निशाना जो बनाया जा रहा है, मुझे ये बताएं कि बाहर के ममालिक को क्या पैगाम दिया जा रहा है कि जो रियासत
اپنے تعلیمی اداروں میں بچوں کو محفوظ نہ رکھ سکے, جو مساجد کو محفوظ نہ رکھ سکے, وہاں انویسٹر جو ہے دنیا کا وہ کس لیے جائے گا, کیوں جائے گا؟ یہ ہے سوالیہ نشان جو پاکستان آپ کی حکومت میں ہو رہا ہے سر. ایک منٹ مجھے بریک لینی پڑے گی. آپ کی حکومت میں, یعنی یہ جو ہو رہا ہے نا, یہ بھی حکومت تو سر آپ کی ہے نا. اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ دہشت گردی کی یہ جو نئی ویو آئی ہے, یہ ضرور ہوا کہ 2015 میں بتدریج کمی آئی تھی. ہو سکتا ہے میں غلط بات کر رہا ہوں, میری آپ تصحیح کر سکتے ہیں, لیکن جب سے صوبوں اور وفاق کے درمیان اختلافات بڑھ رہے ہیں, دہشت گردی کی ویو یہ نئی آئی ہے. اس کو اس کے ساتھ لنک کرنا ٹھیک ہوگا یا غلط ہوگا؟ کارا صاحب بریک کے بعد مجھے بتائیں گے. بریک لے لیتے ہیں, واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب نے ہمیں جوائن کیا, میں ان سے بھی سوال کرنا چاہوں گا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سراج الحق صاحب, مجھے یہ ابھی سارے جتنے میرے پینلسٹ ہیں وہ بات کر رہے تھے مائنڈ سیٹ پہ, کہ ایک مائنڈ سیٹ موجود ہے پاکستان میں اور اس کو تقویت مل رہی ہے. ہمارے اختلافات ابھی بھی ختم نہیں ہوئے اندرونی طور پہ. اور دوسرا یہ جو نئی ویو آ گئی ہے دہشت گردی کی, تقریباً 1 ماہ ہو گیا ہے پاکستان میں پے در پہ دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں خاص طور پہ. یہ کیا ہے سر, کچھ سمجھ آتی ہے اس کی؟ فاٹا تو کلیئر ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو بربریت ہوئی ہے واقعہ ہے, قابل مذمت بھی ہے, اور یہ پہلا بھی نہیں ہے, اللہ کرے کہ آخری ہو. ایک تسلسل کے ساتھ آپ کی بات بالکل صحیح ہے, کیا گیا. یہ اس بات کی علامت ہے کہ ایک مشکل اور ایک بہت بڑا تھریٹ آپ بھی پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو موجود ہے. تو ظاہر ہے حکومت موجود ہے, ان کے ساتھ ایک پلان ہے, لیکن افسوس یہی ہوتا ہے کہ شاید اس میں اب بھی کچھ ایسے دراڑے اور سوراخیں موجود ہے جس کے اندر گھس کر یہ لوگ آ کر اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں. تو ایک بار پھر ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ مرکزی اور صوبائی حکومتوں نے مل کر سر جوڑ کر تمام اداروں کو آپس میں بیٹھ کر قوم کی تحفظ کو یقینی بنا لے. اس میں جو کام قوم کا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم وہ کام کر رہی ہے, صبر سے بھی کام لے رہی ہے. حکومت کے ساتھ اس وقت مینڈیٹ موجود بھی ہے, لیکن ذاتی پارٹی ہر طرح کے مفادات سے بالاتر ہو کر اس کو ایجنڈے میں ایک پہلی ترجیح کے طور پر لینا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کے اندر سے ان تمام عناصر کا اور اس طرح کے ناسور کا خاتمہ ہو. نہیں, لیکن سراج الحق صاحب دیکھیں نا, مینڈیٹ میاں صاحب کے پاس موجود ہے, سر جوڑ کے ہم ایک دفعہ بیٹھ چکے ہیں, بیٹھ کے ہم 20 نکات پہ فیصلہ کر چکے ہیں. اب تو امپلیمنٹ کا ٹائم ہے سر. میاں صاحب کے پاس پاور ہے, ان کے پاس مینڈیٹ ہے, انہوں نے امپلیمنٹ کرنا ہے. ابھی کائرہ صاحب کچھ چیزوں کی نشاندہی کر رہے تھے. دے سکتے ہیں اس پر عملی کارروائی کی حکومت کرنے کا ہے. اس لیے جہاں جول اور جہاں غلطی ہے اس کا بھی اعتراف کرے حکومت. جو حکومت اعتراف کرتی ہے اس سے ان کی عزت میں اضافہ ہوتی ہے, اور آئندہ کے لیے ایسے اقدامات کرے کہ ہمارے لوگ بے خوف اپنی دکان پہ جائے, دفتر جائے, اور اسکول اور کالجوں میں ہمارے بچے بے خوف جائیں اور پڑھیں. جی ٹھیک ہے, جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. قمرالزمان کائرہ صاحب, میں نے ایک نیریٹو ہے, آج لوگ صبح سے بات کر رہے ہیں, میں نے, ہو سکتا ہے یہ غلط ہو, لیکن میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ جب سے اختلافات ہمارے آپسی بڑھ رہے ہیں, جب سے ہم ایک دوسرے کی غلطیوں کی نشاندہی کرنا شروع ہوئے ہیں, خاص طور پہ آپ بات کرتے ہیں اور لوگ بھی کرتے ہیں, اختلافات صوبوں کے وفاق کے بیچ میں جو بڑھ رہے ہیں, تب سے یہ دہشت گردی کی ویو بھی آئی ہے. ان کو لنک کرنا سر ٹھیک ہے یا کوئی زیادتی کر رہے ہیں؟ کامران, ایک تو جو وائلنس ویو ہوتی ہے یا دہشت گردی کی ویو ہوتی ہے, یہ سٹیٹ لائن نہیں ہوتی, نہ اس پہ مسلسل اتار ہوتا ہے نہ مسلسل چڑھاؤ ہوتا ہے. یہ اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں. اس وقت کیونکہ ہماری فورسز نے بہت اچھے طریقے سے آپریشن کیا ہے, کومبنگ آپریشن کیے ہیں, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے ہیں, جس پہ بڑی سکسیس ہے. پولیس نے بڑے اچھے کام کیے ہیں, بڑی سکسیس ہے وہ, یہ بات درست ہے, اور اس کا ایفیکٹ بھی آنا ہے. پھر یہ لوگ آپس میں ڈسمنٹل ہوتے ہیں, پھر دوبارہ ری گروپ ہوتے ہیں. لیکن ایک بات اور بھی ہے, صرف دشمنوں پہ, مخالفوں پہ, ہمسایوں پہ الزام لگانے سے بات نہیں بنے گی. کیا پاکستان کے اندر آج بھی وہ درسگاہیں نہیں ہیں, آج بھی وہ ادارے نہیں ہیں, آج بھی وہ مبلغ نہیں ہیں, آج بھی وہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے جو طاقت کے زور پہ اسلامی انقلاب لانا چاہتا ہے, جو بندوق کے زور پہ اپنا فلسفہ ہم پہ مسلط کرنا چاہتا ہے, جو اس خطے کے اندر خلافت کا نظام چاہتا ہے, جو اس جمہوری نظام کا تلپٹ کا. کیا یہ اوپن سیکرٹ نہیں ہے؟ کیا آپ کے شہر میں ایسا نہیں ہوتا؟ کیا میرے شہر میں ایسا نہیں ہو رہا؟ کس سے چھپی ہوئی ہے یہ بات؟ اور جب یہ مائنڈ سیٹ پریویل کر رہا ہے, پڑھایا جا رہا ہے ہر جگہ پہ,
اور ہم بڑی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں کہ نہیں جی اگر گورنمنٹ کو ایسا کرنا چاہیے, ایسا کیا کرنا چاہیے. وہ بھائی جس حکومت کے اندر 72 تنظیمیں آپ بین کر چکے ہیں, اور وہ تنظیمیں, ایک تنظیم کو آپ نے ہندوستان کے انفارمیشن پہ آپ نے اس کے سربراہ کو پکڑا, اس کے دفاتر کو بند سیل کیا, کیا کہا آپ نے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ تنظیم جو تھی وہ کسی اور نام سے پہلے کام کرتی تھی یا کسی اور نام سے کر رہی ہوگی, وہ اس کے دفاتر موجود تھے جو آپ نے سیل کیے, اس کے افراد وہی تھے, ان تنظیموں کے یہ تنظیم کیا ہوتی ہے؟ تنظیم اپنے طور پر تو کوئی اینٹی نہیں ہوتی. تنظیموں کے اندر کام کرنے والے لوگ, آرگنائزیشن جو کام کر رہی ہوتی ہے, جو لوگ کام کر رہے ہیں, ان کی آبجیکشنیبل سرگرمیوں کی بدولت اس پہ پابندی لگتی ہے, اور وہ لوگ کسی اور نام سے کام شروع کر دیتے ہیں. وہ بیٹھے یہی ہیں, ان کو پکڑ کوئی نہیں رہا. کیا میں پوچھتا ہوں, کیا مختلف مواقع پہ ان پابند, ان بین تنظیموں کے لوگوں نے لاہور میں, کراچی میں, اسلام آباد میں, کیا سڑکوں پہ آ کے ہزاروں کی تعداد میں اپنے جھنڈے, اپنے بینر اٹھا کے جلوس نہیں نکالے؟ کیا کیا ہم نے؟ اور اگر ہم خاموشی رہیں گے مسلط کا شکار ہو جائے. قاہرہ صاحب اس کا جواب لیں, اس کا میں ڈائریکٹلی گورنمنٹ سے جواب لے لوں, اس کا گورنمنٹ سے ڈائریکٹ جواب لیتے ہیں. کامران ایک اور بات بھی پوچھ لیں گورنمنٹ سے, وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے اپنے اندر یہ وہ تمام بینڈ آؤٹسکرٹس جو ہیں ان کے بینیفیشری ہیں, ان کے تو وزراء ایک دوسرے کو الزام دیتے ہیں کہ فلاں وزیر جو ہے وہ اتنے لوگوں کا قاتل ہے, یہ فلاں تنظیم کو سپورٹ کرتا ہے. وہ بین تنظیم ہے, وہ جو پاکستان کے اندر قتل و غارت کراتی ہے, ان کے الزام ایک دوسرے پہ وزیر لگاتے ہیں, اور وہ تنظیمیں جو ہیں ان کے باقاعدہ لوگ ان کی تنظیم کے اندر ان کی. ٹھیک ہے, میں گرفتاریوں کا ڈیٹا بھی سر سامنے رکھتا ہوں نا, کہ خیبر پختونخوا میں یہ نیشنل ایکشن پلان کے تحت جو گرفتاریاں ہوئی ہیں, خیبر پختونخوا میں 1068, سندھ میں 897, بلوچستان میں 193, اور فاٹا میں 206, گلگت بلتستان میں 72, اسلام آباد میں 42, اور پنجاب میں جو سب سے بڑا صوبہ ہے, 8 کروڑ سے زائد آبادی ہے, وہاں گرفتاریاں ہوئی ہیں صرف 55. جاوید لطیف صاحب, میں چاہ رہا ہوں کہ قاہرہ صاحب کی بات کا بھی آپ جواب دیجئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو قاہرہ صاحب بات کر رہے ہیں نا, کہ جو بین تنظیمیں تھیں اور جس طرح کام ہوتا رہا اور جس طرح ان کو سپورٹ ملتی رہی, پاکستان سے ملتی رہی, پاکستان کے مختلف صوبوں سے لوگ اس کو سپورٹ کرتے رہے, یہ ایک حقیقت ہے. اور یہ میں جب بات پہلے کہہ چکا ہوں کہ 80 کی دہائی میں جو کچھ ہم نے بویا وہ آج کاٹ رہے ہیں. مگر میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بھلے جب بھی وہ قاہرہ صاحب کا نیریٹو تھوڑا یہ ہے کہ آج بھی بو رہے ہیں. سر قاہرہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف آج بھی بو رہے ہیں بلکہ فصلوں کو پانی بھی لگ رہا ہے, یہ پھر آپ کو کاٹنی پڑ جائیں گی 10 سال کے بعد. عمران, بات یہ ہے کہ میں کچھ باتیں شاید کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. جو کچھ پنجاب میں بھی آپریشن جن لوگوں کے خلاف ہوا, جس طرح گرفتاریاں ہوئیں اور جس طرح وہ نشانے پہ آئے, یہ بات بھی ایک کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. مگر میں تو یہ کہتا ہوں پنجاب ہو, سندھ ہو, بلوچستان ہو یا دوسرا کوئی تیسرا چوتھا صوبہ ہو, بھائی پاکستان ہے نا, پاکستان کے اندر کسی جگہ بھی جو دہشت گرد ہے وہ دہشت گرد ہے. ابھی آپ نے بات کی کہ پے در پہ جو یہ ایک ماہ میں جو واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے, یہ کیوں ہوئے؟ بھائی واقعات یہ جو کچھ ہوئے ہیں, آپ کا سب سے بڑا گناہ جو سمجھا جا رہا ہے وہ اقتصادی راہداری روٹ ہے, آپ کا منصوبہ ہے. آپ اس کو روکنے کے لیے میں یہ کہوں گا تو شاید کسی کو اس بات پہ اختلاف ہو یا کوئی اختلاف کرے, میں کہنا نہیں چاہتا تھا, لیکن میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ کالا باغ ڈیم کو کس طرح متنازع بنایا گیا, وہاں فنڈنگ کس نے کی؟ کیا غیر ملکی فنڈنگ یہاں ہوئی نہیں ہے؟ کیا یہاں کے کچھ ٹیکنوکریٹس کو, کیا صحافیوں کو, دیگر لوگوں کو خریدا نہیں گیا؟ یہ متنازع بنا دیا گیا. اس کو چھوڑیں, اب اقتصادی راہداری منصوبے کو, یہ پاکستان کا منصوبہ ہے, یہ کسی حکومت کا منصوبہ نہیں ہے. اور آج پاکستان جو رول ادا کر رہا ہے, ثالثی کا ایک رول ادا کر رہا ہے ایران میں اور سعودی عرب میں, یہ کیا کم رول ہے؟ ایک یہ سب چیزیں وہ ہیں جس کو بلڈوز کرنا پاکستان. سر وہ ہم اپنی خواہش پہ کر رہے ہیں, سر وہ وزیر اعظم نے کلیئر کیا ہے کہ رول ہم اپنی خواہش پہ ادا کر رہے ہیں, ہمیں کسی نے کہا نہیں سر, یہ ہم اپنی خواہش پہ کر رہے ہیں. کیا بھائی اس کو کلیئر کر دیں سر. ہم سمجھتے ہیں اسلامی امہ کو اکٹھا ہونا چاہیے, ہم سمجھتے ہیں کہ خطے میں امن ہونا چاہیے, ہم سمجھتے ہیں کہ آج جتنی پاکستان کو امن کی ضرورت ہے شاید پچھلے 70 سالوں میں بھی پاکستان کو اتنی امن. سر یہ جملہ, سر یہ جملہ ہر سال سنتے ہیں سر ہم, ہر تھوڑے عرصے کے بعد ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے, یہی جملہ. مجھے بریک لینے دیں, میں شاہ صاحب سے واپس آ کے میں نے پوچھنا ہے کہ ازیوم کر لیا پاکستان کے شہریوں نے کہ ریاست نے اچھی تعلیم نہیں دینی, اپنے بچوں کو پڑھانا ہے تو خود پڑھاؤ,
अगर पीने का साफ पानी आपको चाहिए तो आप खरीद कर पी लो। भूख आपकी रियासत, जो फलाई रियासत के काम है, वो आपकी नहीं मिटा सकती। रहने के लिए छत आपको नहीं दे, बहुत सारी चीजें ऐसी जो फलाई रियासत में होती हैं, वो लोगों ने अज्यूम कर लिया है कि वो हमने खुद ही करनी है। ले देकर सिर्फ एक सिक्योरिटी का मामला जो है वो रियासत की जिम्मेदारी लोग समझते हैं। तो क्या ये आखिरी मामला भी अब लोगों को चाहिए कि अपने हाथ में ले? शाह साहब, ब्रेक के बाद मैं ये सवाल आपसे पूछूं। वेलकम बैक नाज़रीन। शाह साहब, ये एक फ्लाई रियासत का मैंने आपके सामने सवाल रखा था। लोग मायूस होते हैं जब इस तरह की कार्रवाइयां हो जाती हैं, चाहे एक्सटर्नल फैक्टर हो चाहे इंटरनल फैक्टर हो, किसी भी तरह करके रोकना रियासत की जिम्मेदारी होती है। सर, सिर्फ ये वाकया नहीं, और भी बहुत सारे वाकयात हैं जहां लोग अपने आप को गैर महफूज समझते हैं मुल्क चलाने वालों की निस्बत। तो सर, वो जो सिक्योरिटी है वो भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सर रियासत की है। यकीनन इमरान, जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की बुनियादी जिम्मेदारियों में शामिल है और इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अब हमें देखना होगा कि हमारे सामने तो बेपनाह चैलेंजेस हैं, हमारे वसाइल महदूद हैं। हमें अपनी तरजीहात का तयन करना होगा कि हमारी पहली तरजीह क्या होनी चाहिए, दूसरी तरजीह क्या होनी चाहिए। और इस पर मैं बिला वजह किसी पे तनकीद नहीं करना चाहता, आज का माहौल वो नहीं है, लेकिन हमारी तरजीहात दुरुस्त कई दफ़ा नहीं होती और हमें अपनी तरजीहात पर दोबारा फोकस करना होगा। एक दूसरा, हमें जहां हमारी बेहतरी हुई है वहां हमें इत्मीनान करना चाहिए और जहां अभी मजीद काम की जरूरत है हमें उसका एतराफ करना होगा। हमें एतराफ करना होगा कि जब हम एक कामयाब ऑपरेशन करते हैं तो उसका ब्लो बैक होगा। और ये जो आप कह रहे हैं कि नई वेव, वो एक ब्लो बैक हो सकता है। हमें ज़हनी तौर पर उसके लिए तैयार रहना चाहिए। सर आप फॉरेन एक्सपर्ट भी हैं। देखिए, मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि ये वेव उस लड़ाई का नतीजा है, ये पहले भी हो सकती थी, ये उस लड़ाई का नतीजा है जो अफगानिस्तान में पाकिस्तान पीस टॉक करवाने जा रहा है, जो पाकिस्तान की खित्ते में इंपॉर्टेंस है, जो इंडिया के साथ हमारे मामला बढ़ रहे हैं, ये उसका नतीजा हो सकता है। ये इम्कान क्या है सर, किस तरफ जाती है? देखिए, मैं तो अर्ज कर चुका हूं कि आप इससे आंख चुरा नहीं सकते। बेपनाह फैक्टर्स हैं, इंटरनल फैक्टर्स हैं, एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हो सकते हैं और आप दोनों से सरफे नजर नहीं कर सकते। हमारे अगर इंटरनल डिस्कॉर्ड होता है, जो हार्मनी का मुजाहरा हमें करना चाहिए, अगर वो दिखाई नहीं देती तो दहशतगर्द उसका एडवांटेज लेंगे। अगर एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, उनका जो इंपैक्ट आता है उससे भी हम आंख नहीं चुरा सकते। अब हमारी अपनी जो कोताहियां हैं, जिसे अपना कैरा साहब कह रहे थे, देखिए बैंड आउटफिट्स हमने भी किए हैं और वो नाम तब्दील करके वो ऑपरेट करते रहे हैं, ये हकीकत है। हम इस हकीकत को तस्लीम नहीं करेंगे तो पेशरफ्त नहीं होगी। इसी तरह अभी आपने कुछ फिगर्स पढ़े थे और आपने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान के लागू होने के बाद 1068 के करीब गिरफ्तारियां खैबर पख्तूनख्वा में हुई हैं और सिर्फ 55 पंजाब में हुई हैं। अब इससे जाहिर क्या होता है, पंजाब की आबादी कहीं ज्यादा है, इससे जाहिर ये होता है कि शायद पंजाब ने उस पर इतना फोकस नहीं किया जितना करना चाहिए था। मैं तनकीद नहीं कर रहा हूं, आबादी ज्यादा है और ये कह देना कि दहशतगर्द किसी एक इलाके तक महदूद है, ये भी गलत है। वो कराची तक फैले हुए हैं, मुख्तलिफ शहरों में गए हुए हैं, इनके ताने बाने कहीं तरह जाते हैं। फिर माइंडसेट की बात हो रही है। देखिए, अभी रिपोर्ट आई है कि 2 दहशतगर्द, 4 में से 2 दहशतगर्द ऐसे थे जिनकी उम्र 18 साल से भी कम थी, बच्चे थे। अब देखिए बच्चों के माइंड को किस तरह इन्फ्लुएंस किया जा रहा है और उनको किस तरह एज फॉडर इस्तेमाल किया जा रहा है इस दहशतगर्दी की लड़ाई में। इसी तरह आपने देखा कि हम बात कर रहे हैं अपना खित्ते की सूरत हाल का यकीनन आप पर इंपैक्ट होगा। अफगानिस्तान के हालात बेहतर होंगे, यकीनन इंपैक्ट होगा। वहां के हालात बिगड़ेंगे, यकीनन होगा। अगर हम वहां फैसिलिटेट करेंगे डायलॉग पीस प्रोसेस को, जो नहीं चाहते को आगे पेशरफ्त हो, तो उसका इंपैक्ट भी होगा। ठीक है शाह महमूद साहब, मैं कारा साहब के सामने, सर कारा साहब, ये अब कहीं से भी आए, यानी एक्सटर्नल थ्रेट हो, बाहर से कोई साजिश कर दे, अंदर से कर दे, फ्यूल तो सर पाकिस्तान में से मिल रहा है ना, तो वो जो आप निशानदेहियां कर रहे हैं उनके लिए अब करना क्या होगा? सर जोड़ के फिर बैठ जाएं,
پھر فیصلے کریں یا سمپل امپلیمنٹ شروع کر دیں اس کے اوپر؟ عمران یار بڑی سمپل بات ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے باہر اگر کوئی فیکٹر ہے, فرض کرے پاکستان افغانستان کے ساتھ تعلقات کی بہتری چاہ رہا ہے, تو کون اس کے حالات خراب کر سکتا ہے؟ کیا ہندوستان والے کر رہے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو پھر بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے ہم کیسی چیزوں کو کیپ کر سکتے ہیں. لیکن میرا اس سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے, مثال کے طور پہ یہ کہا گیا اقتصادی راہداری کا جو مسئلہ ہے اس کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی. کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اقتصادی راہداری اس سے اللہ نہ کرے اس سے ڈبل دہشت گردی ہوئی تو بھی بننی ہے. اس کے اقتصادی راہداری پہ تو کام آلریڈی جاری ہے. اس پہ تو سوست سے لے کر رائے کوٹ تک سڑک بن چکی ہے, اس پہ تو موٹر وے بن رہی ہے, اس کے تو ویسٹرن روٹ پہ کام ہونا ہے وہ بھی ہوگا, اس کے جو ایسٹرن روٹ پہ آلریڈی کام چل رہا ہے, پورٹ کی ایکسپینشن ہو رہی ہے وہ ہو رہا ہے, وہاں پہ لون آنے ہیں, اس کے ذریعے پروجیکٹ لگنے ہیں پاکستان بھر میں, ان کو نہیں روکا جائے گا. یہ بالکل غلط نیریٹو ہے, کوئی روک نہیں سکتا اس کو. اور اس کو کوئی, ہاں اس کے اگر اس کے اوپر کچھ صوبوں کے تحفظات ہیں تو اس کا مطلب نہیں, اس پہ اتفاق ہے, اور صوبوں کے جو تحفظات ہیں وہ اس کی لوکیشنز کے اوپر ہے, ہاں اس کی کوئی فائنینشل فیکٹرز کے اوپر بھی ہے. ٹھیک ہے قاہرہ صاحب, میرے پاس انفارچونیٹلی وقت ختم ہو گیا ہے پروگرام کا. ناظرین انتہائی افسوسناک واقعہ تھا آج کا. ہر دم ہر پل رہیں محفوظ اور ہیلدی. ڈالڈا کی ہیلتھ شیلڈ سپورٹ کے ساتھ جو دیں اندرونی تحفظ. جہاں مامتا وہاں ڈالڈا. وہ کم ہے. آپ نے آپریشن دیکھا, یہ ٹوٹل 4 دہشت گرد تھے. پورے واقعے کی آپ کے پاس تفصیل ہے, میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, لیکن اس آپریشن کے لیے امیجیٹلی یونیورسٹی کے اندر